Our today's topic is about opportunity, and it's all around us. That is what the topic for today is, and we have to speak on this कि किस तरीके से हम मौक़ों को ज़ाया भी करते हैं, कहीं ना कहीं हम मौक़ों को उठा लेते हैं और आगे उसको वेल्थ में बदल लेते हैं। मेरे बहुत सारे सेशंस जब होते हैं स्टूडेंट के साथ, तो ज़्यादातर डिस्कशन इस बात पे रहती है कि अपॉर्चुनिटी क्या है और ये कैसे मिलती है, ये किस सिचुएशन में आती है। मैं अक्सर औक़ात इन सवालों के जवाब कुछ यूँ देता हूँ कि मौका असल में, अपॉर्चुनिटी असल में दौलत की माँ है, राइट। जो मदर ऑफ़ वेल्थ है वो मौका ही है। लेकिन कहीं ना कहीं हमारी अपनी जो कॉन्शियस माइंड है और हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है, या जिस माशरे में हम रहते हैं, या जिस माहौल में हम पलते हैं, या जिस माहौल में हम सीख रहे होते हैं, हमें बहुत सारे लोग ऐसे देखने को मिलते हैं कि वो अपॉर्चुनिटी का इंतज़ार करते हैं। आप सब ये बात ज़हन में याद रखें कि अपॉर्चुनिटी कभी भी आती नहीं है, राइट। पाकिस्तान की निज़ामी तालीम में और हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि ये आएगी या ये आती है, तो बहुत सारे लोग इसके इंतज़ार में बैठे रहते हैं। अगर मैं कहूँ कि इसमें एक किस्म ये है कि दे आर वेटिंग फॉर द अपॉर्चुनिटी टू कम, तो ये तो कभी भी आती नहीं, राइट। जो इंतज़ार में बैठे हैं वो करते क्या है कि बहुत सारा टाइम ज़ाया कर देते हैं और उम्र उसकी गुज़र जाती है, स्किल उनके पास होती है, लेकिन इस इंतज़ार पे होते हैं कि कोई हमें अपॉर्चुनिटी ला के दे। और अपॉर्चुनिटी को ना उठाने के पीछे भी कंडीशनलिटी रखते हैं, उसको किसी दूसरी चीज़ के साथ जोड़ लेते हैं, किसी फ़र्द के साथ, किसी फैमिली मेम्बर के साथ, या रिसोर्सेज के साथ, या कंडीशनलिटी लाते हैं और कहते हैं कि मैं ये करूँगा अगर इस तरह हो जाए, या अगर वो मुझे मौका दे तो फिर ये इस तरह हो जाएगा, या टूल्स के साथ या रिसोर्सेज के साथ मेरे साथ मुझे इन्वेस्टमेंट मिल जाए तो फिर मैं कोई स्टार्टअप लूँगा, मुझे फ़लाँ कॉलेज में एडमिशन मिल जाए तो तब मैं कामयाब होऊंगा, मैं UACCS ऑनलाइन में आऊँगा तो या आऊँगी तो अंग्रेज़ी सीख लूँगा। तो ये कंडीशनलिटी और इसके इंतज़ार में बहुत सारे लोग अपना टाइम ड्रेन कर जाते हैं और अपना टाइम ज़ाया कर जाते हैं। आप सब ये बात नोट कर लें कि ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटी अगर दौलत की माँ है तो ये ख़ुद कभी भी चल के नहीं आएगी। ये हम ही होंगे जो अपॉर्चुनिटी को बनाएंगे और अपॉर्चुनिटी को फिर बढ़ाएंगे और अपॉर्चुनिटी को फिर ग्रो करेंगे। तो बहुत सारे लोग इसके इंतज़ार में होते हैं कि ये आएगी और फिर हम जाके कोई हरकत करेंगे, यानी कि अपनी एक्शन जो, या अपनी इनिशिएशन जो है, या अपनी एफ़र्ट्स जो है वो कंडीशनल करते हैं किसी एक सोर्स से, किसी एक इंडिविजुअल से, किसी एक फ़र्द से, कहीं ना कहीं टाइम पे, कहीं ना कहीं एक ख़ास वजह बताते हैं और उसी वजह से वो बैठे रहते हैं, राइट, बिकॉज दे आर वेटिंग कि अपॉर्चुनिटी आएगी तो मैं फिर हरकत करूँगा। प्रोक्रेस्टिनेशन, सुस्ती भी इसी वजह से आ जाती है बहुत सारे बच्चों में भी और बहुत सारे इंडिविजुअल्स और प्रोफेशनल में भी, क्योंकि वो कहते हैं कि मेरे पास मौका अभी आया नहीं है, या ये अब मुनासिब टाइम नहीं है, या फिर कंडीशनलिटी लाकर अपनी एक्शन को और अपनी हरकत को रोक देते हैं। तो ये सुस्ती को भी क्रिएट कर देता है और गैर ज़रूरी एनर्जी और टाइम ड्रेनेज को भी क्रिएट कर देता है। तो बच्चों याद रखो एक बात कि आपको ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटी आएगी कभी भी नहीं, इस इंतज़ार में ना बैठें। जो जहन में है, जो तुम्हारा ख्वाब है, जो तुम बनना चाहते हो, जो तुम करना चाहते हो, बस कर गुज़रो, करके दिखाओ, रिज़ल्ट तक पहुँचो। अब रिज़ल्ट अच्छा आता है, बुरा आता है, वो पॉइंट ऑफ डिस्कशन नहीं। पॉइंट ऑफ डिस्कशन ये है कि तुम किस चीज़ के इंतज़ार में हो। व्हाट आर यू वेटिंग फॉर, व्हाई आर यू वेटिंग फॉर, एंड व्हेन विल यू स्टार्ट। ये एक्शन तुमने लेना कब है? मौका आएगा तब, वो तो आता नहीं है। 22 साल हो गए मेरे
छोटी सी दुनिया से हमने एक बड़ी जहान बना के अपनी ज़िंदगी का बहुत सारा टाइम लगाया है। इतने सारे हमने मुश्किलात देखी हैं, आजमाइशें आई हैं, इतने सारे लोग यहाँ पे आए, पढ़े गए, बहुत सारा एक टीम पूरा खड़ा हुआ है। मैंने कहीं पर भी अपॉर्चुनिटी का इंतज़ार नहीं किया अपनी ज़िंदगी में, और कभी भी अपनी हरकत को या अपनी एक्शन को या खड़े होकर शुरुआत लेने की इस बात को किसी चीज़ से मंसूब नहीं किया। और मैं ये समझता हूँ कि एक्सपेक्टेशन भी कभी नहीं रखी। बहुत सारे लोग राइट लेफ़्ट, अम्मी अबू, भाई बहन, मामा का बेटा, सिबलिंग्स, इर्द गिर्द ऑर्गेनाइजेशंस लोगों से एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि ये हिलेगा तो मैं हिलूँगा, ये हाथ उठाएगा तो मैं उठूँगा, ये इधर से उधर होगा तो फिर मैं इधर से उधर होऊंगा। तो ये वाला कलेक्टिव एटीट्यूड जो है, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ आपके इर्द गिर्द होते हुए भी आपकी आंखें उस पर बंद हो जाती है और वो आपको विजिबल नहीं होती। जहाँ आपका ग्रीन पीरियड है, जो आपका फर्टाइल टाइम है, जहाँ आपकी एज 16 साल है, 14 साल है, जहाँ आपकी एज 18 साल है, जो एक बेहतरीन आइडियाज़ पे काम किया जा सकता है, एक छोटी सी अपॉर्चुनिटी को बड़ा किया जा सकता है, वहाँ पर हम इंतज़ार में हाथ पर हाथ रख कर बैठे होते हैं और वेट कर रहे होते हैं कि somebody comes, somebody do, somebody move, somebody help, somebody do something, so I do something. This is चुनके चुनांचा, what if then else collectively create a deadlock। और होता क्या है कि आप अपनी ग्रोथ का जो पीरियड है, आपका फाउंडेशन डालने का जो पीरियड है, वो हाथ से दे देते हैं। ये हमारे इर्द गिर्द बहुत है। कोशिश करें कि इसका इंतज़ार कभी भी ना करें। दूसरी किस्म, ये भी एक टाइप है, ये भी हमारे इर्द गिर्द बहुत है। आपको कहीं ना कहीं अपने दोस्तों की सूरत में मिलते हैं, कहीं ना कहीं आप ख़ुद भी इसकी एक सूरत होते हैं, कहीं ना कहीं आपके फैमिली मेम्बर्स होते हैं, कहीं ना कहीं आपके सिबलिंग्स होते हैं। वो उनका जो एटीट्यूड होता है ना, वो ऐसा होता है कि थोड़ा सा ईगोइस्टिक होता है। मतलब उनको ना छोटी अपॉर्चुनिटी पसंद नहीं, राइट। वो थोड़े से ख़ुद को थोड़ा सा डिफरेंट ख़ुद को समझते हैं, अपने लिए थोड़ा बड़ा सोचते हैं और बड़ी प्लानिंग के साथ चीज़ों को देखते हैं। बड़ी प्लानिंग के साथ चीज़ों को देखना, बड़े स्पेक्ट्रम में चीज़ों को देखना अलग बात है, और अपॉर्चुनिटी को उठाकर उसको बड़ा करके ले जाना अलग बात है। अब बहुत सारे लोग करते ये हैं कि दे आर वेटिंग कि अपॉर्चुनिटी आ जाए, तो आती नहीं है। बहुत सारों को मिल रही होती है, लेकिन वो कहते हैं कि अपॉर्चुनिटी छोटी है, तो अपॉर्चुनिटी तो भाई छोटी ही आएगी। ये तो इसकी नेचर ही एक पौधे की तरह है, एक छोटे तुखम की तरह है। आपको लगानी पड़ती है, फिर उसका केयर करना पड़ता है, फिर उसको ग्रो करना पड़ता है, फिर उसमें आजमाइशें आती है, फिर चैलेंजेस आती है, फिर उसको फेस करना होता है, और फिर उस अपॉर्चुनिटी को फ्यूल करके एक बड़े सक्सेस की तरफ ले जाना होता है। तो छोटी छोटी अपॉर्चुनिटीज़ भी हमारे इर्द गिर्द होती हैं, और ये छोटी छोटी अपॉर्चुनिटीज़ छोटी छोटी जिम्मेदारियों में और छोटे छोटे आदत में होती। मैंने बहुत सारे पेरेंट्स को यहाँ पे देखा है, मेरे ऑफिस में आ जाते हैं, मुझसे पूछते हैं ये मेरे बच्चे हैं, अच्छी स्कूलों में इनको तालीम दिलाई, पढ़ा लिखा, इसने इस पर बड़ा टाइम और एनर्जी लग गया, मेरे बच्चे ने मास्टर कर ली, मेरे बच्चे ने ये स्पेशलाइजेशन कर दी, वो कर दी, लेकिन बच्चा अभी भी जॉब के इंतज़ार में है कि इनको कहीं पे नौकरी मिल जाए। तो मैं इनसे अक्सर औकात पूछता हूँ कि जब ये बच्चे थे, छोटे थे, तो इनको आपने सेंस ऑफ ज़िम्मेदारी दी थी? क्या छोटे छोटे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की सलाहियत दी थी? क्या थोड़ी बहुत जिम्मेदारियाँ इन पर डालकर इनका हद और डोमेन इनको बताया था? तो जवाब आता है कि नो, मैंने तो अपने बच्चे को बड़ा कंफर्ट जोन दिया था, मैंने तो बच्चे को बड़ी आसानियाँ दी थी, मैं तो उससे कोई काम घर का नहीं करवाता था, मैं तो सारे काम खानसामों से और नौकरों से करवाता था, मैं तो हमेशा चैलेंज औरों को देता था, मैंने तो हमेशा अपने बच्चे को आसानियाँ दी। तो ये जो आसानियाँ हम देते हैं, ये छोटे छोटे जिम्मेदारियाँ जब हम नहीं उठाते, ये छोटी छोटी चीज़ों में जब हम इंटरेस्ट नहीं लेते, तो हम असल में छोटी छोटी अपॉर्चुनिटीज़ को इग्नोर करते हैं। और फिर हमारा एक ऑरा बन जाता है कि कोई हमें बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल जाए, कहीं जाके हम CSP ऑफिसर बन जाए, कहीं ये पाकिस्तान का झंडा गाड़ी में मूव कर रहा हो, ये बड़ा सा ऑफिस हो और एकदम मैं बादशाह बन जाऊँ। तो मेरे बच्चों, दुनिया में ग्रोथ, कामयाबी और तरक्की के पीछे जो लॉजिक है वो इसकी गहराई है। आप जितनी गहराई से, छोटे से शुरू करते हैं, इतनी ही ऊंचाई आपको मिलती है, और ये सारा का सारा आपका एटीट्यूड है। आपका एल्टीट्यूड इज़ बेस्ड ऑन योर एटीट्यूड। बहुत सारे लोग
छोटी छोटी जिम्मेदारियाँ, छोटी छोटी चीज़ों को सीरियस नहीं लेते। उनका एटीट्यूड उन छोटी छोटी चीज़ों के लिए ऐसे होता है कि ये तो मेरा काम नहीं, तो मेरी जिम्मेदारी नहीं, ये मैं क्यों करूं, ये मैं करूंगा तो लोग क्या सोचेंगे, इस तरह करने से तो वो खफा हो जाएगा, इस तरह करने से तो फैमिली में बदनामी हो जाएगी, ये इस तरह करने से तो ये सारा, तो ये इस तरह लोगों को और अपनी एटीट्यूड को एक छोटी अपॉर्चुनिटी को के लिए जब बनाते हम नहीं हैं तो कभी हम बड़ी अपॉर्चुनिटी पाते नहीं। तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती है हमारे इर्द गिर्द, लेकिन उसको हम ज़ाया कर जाते हैं। तो याद रखिए एक बात कि अपॉर्चुनिटी आपको छोटी सी मिलेगी, आपने उसी के अंदर से बड़ी को निकालना है। और ये जो छोटी से बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी ये आपके एटीट्यूड पे डिसाइड करती है, आपका एटीट्यूड क्या है, आप उसको कैसे देखते हैं। और तीसरी किस्म के लोग इसमें ये हैं कि ये बड़ी के इंतज़ार में और अपनी सारी उम्र गुजार देते हैं, तो अपॉर्चुनिटी बच्चे कभी बड़ी नहीं आती। हमारे आज के सेशन में जो टॉपिक है वो है अपॉर्चुनिटी। इट्स ऑल अराउंड अस, वी जस्ट नीड टू मेक आवर एटीट्यूड एंड योर एटीट्यूड विल डिसाइड योर एल्टीट्यूड। ये तीन किस्म के लोग हो गए। पहला इसमें ये है कि दे आर वेटिंग, ओके, तो ये तो गलत है, ये तो कभी भी नहीं आती, राइट। दूसरा ये है कि इनके इर्द गिर्द है, लेकिन कहीं ना कहीं पेरेंट्स ने, कहीं ना कहीं उसके घर के माहौल ने, कहीं ना कहीं उनके सिबलिंग्स के माहौल ने उस छोटी सी चीज़ को हकारत की नज़र से देखते हैं, ईगोइस्टिक होते हैं, थोड़े बड़ी चीज़ का इंतज़ार करते हैं तो छोटी भी हाथ से चली जाती है। और तीसरी ये है, ये बड़ी के इंतज़ार में है जो कभी भी नहीं आती। इसमें मैं तीन किस्म के और टाइप भी आपको बता देता हूँ। एक बंदा, एक टाइप है जिनके इर्द गिर्द बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, राइट। अब मैं अपॉर्चुनिटी को कुछ इस तरह आपको एक्सप्लेन करूँ कि ये अपॉर्चुनिटी असल में एक प्रॉब्लम की सूरत में आता है, ये एक चैलेंज की सूरत में आता है। अपॉर्चुनिटी असल में दौलत की माँ है, लेकिन अपॉर्चुनिटी असल में एक प्रॉब्लम भी है। अगेन आपका एटीट्यूड उस प्रॉब्लम को कैसे देखता है। आया आप उस प्रॉब्लम से जान चुराते हो या उस प्रॉब्लम को एक्सेप्ट करते हो? आपका एटीट्यूड क्या है? बहुत सारे बच्चे चैलेंजेस से जान छुड़ाते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आ जाए उसकी सलूशन से जान छुड़ाते हैं, वो जिम्मेदारी किसी और को देते हैं। वो असल में वो प्रॉब्लम एक अपॉर्चुनिटी होती है, अगर आप उसका सलूशन देते हैं तो वो दौलत की सूरत में बदल जाती है। आप इस तरह दुनिया की तारीख उठाकर देख लें, आपके पास जो एप्पल मोबाइल और कंप्यूटर्स है, ये मेरा लैपटॉप एप्पल है, मेरे पास मोबाइल एप्पल है, पूरी दुनिया में सबसे टॉप इस वक्त जो कंपनी आगे बढ़ रही है वो एप्पल है। क्यों है एप्पल दुनिया में टॉप क्यों है? क्योंकि उन लोगों ने एक प्रॉब्लम पे काम किया और प्रॉब्लम को अपॉर्चुनिटी समझकर इतनी बड़ी कंपनी लाके खड़ी कर दी कि आज दुनिया में हर दूसरे बंदे के पास मैकिन्टॉश है, मोबाइल या लैपटॉप एप्पल का है। आपको पता है, HP को आप देख ले, डेल को आप देख ले, लेनोवा को आप देख ले, ये नोकिया को आप देख ले, ये जितने भी कंप्यूटिंग और टेक्नोलॉजी की इंडस्ट्री, इन सब में एक ख़ास प्रॉब्लम पे जिसने काम किया वो था एप्पल, एंड दैट वाज सिक्योरिटी। 1976 में स्टीव जॉब ने अपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट की टीम के साथ एक बात की कि मोबाइल सब बना रहे, कंप्यूटर सब बना रहे, लेकिन इसमें ना एक प्रॉब्लम ऐसा है कि जो अपॉर्चुनिटी है और वो है सिक्योरिटी। तो उसने सिक्योरिटी के लिहाज से दुनिया के सबसे स्मार्ट फ़ोन बनाए। आज लोग मर रहे हैं एप्पल कंप्यूटर और एप्पल लैपटॉप के पीछे। जब नया इसके सीरीज़ आता है ना, हज़ारों की तादाद में लोग दुकान के बाहर खड़ा होते हैं। स्टीव जॉब ने 1976 में, 78 में और 1980 तक उनका पूरा का पूरा फोकस किस चीज़ पे था? उस एक प्रॉब्लम पर। हम आज बचपन में या हमारे पेरेंट्स हमें प्रॉब्लम सॉल्विंग और चैलेंजेस को एक्सेप्ट करने ही नहीं देते, जहाँ एक छोटे से प्रॉब्लम ने आगे बढ़कर इतना बड़ा सल्यूशन बनना होता है जो एक बड़ी इंडस्ट्री को क्रिएट कर सकता है। हम कहते हैं हमारा काम ही नहीं। ये बहुत सारे वर्क प्लेसेस के अंदर आप देखें लोगों को, वो इतना ही काम करते हैं जितनी उनको सैलरी मिलती। आप 10 साल बाद आप देखेंगे ये इसी हालत में होंगे, टेढ़े मुंह होंगे, परेशान हाल होंगे, क्योंकि आप उनसे पूछो कि ये तुम्हारा काम, ये तुम्हारी सैलरी, ये थोड़ा इजाफी काम अगर हो सकता है, कहते मैंने करना ही नहीं है, मेरा काम ही नहीं है। असल में यहाँ पर अगर वो सोल्यूशन दे जाता है, सोल्यूशन के बदले में दौलत आती है।
ایپل نے 1976 میں موبائل انڈسٹریز کمپیوٹر انڈسٹری کے اندر ایک چھوٹے سے سلوشن پہ کام کیا، آج دنیا کے ٹاپ رینک انڈسٹری میں کھڑا ہے۔ 1984 میں آپ دیکھ لیں سسکو کا نام سنا ہوگا آپ، پوری دنیا میں انٹرنیٹ اور نیٹ ورکنگ کی دنیا کا کوئی گرو ادارہ ہے سسکو ہے۔ یہ دو میاں بیوی تھے، یہ سن فرانسسکو کا جو برج ہے اس برج پہ دونوں کھڑے ہیں اور دونوں کمپیوٹر سائنس کے ٹیچرز ہیں اور آپس میں ڈسکشن کر رہے ہیں کہ کمپیوٹر تو آ گیا ہے، اب ہر جگہ پہ کمپیوٹر اویلیبل ہے، ہم ایسا کیا کریں کہ ہم یہ دو کمپیوٹروں کو آپس میں جوڑ دیں۔ مطلب ایک آفس ہے، ایک کمپنی ہے، اس کمپنی میں سی او کا آفس ہے، ساتھ ہیلپ ڈیسک ہے، ساتھ ایچ آر ہے، ساتھ جو ہے انجینئرز ہیں۔ اب ان سب کو آپس میں کیسے جوڑیں؟ اب ان سب کو آپس میں جوڑنا واز اے پرابلم۔ تو ان لوگوں نے اس پرابلم کو کیا کیا کہ سلوشن کی نظر سے دیکھ کر ان لوگوں نے انٹرنیٹ نیٹ ورکنگ کی دنیا میں راؤٹر بنایا۔ یہ لیونارڈ بوساک اور سینڈی لرنر دونوں میاں بیوی تھے۔ آج دیکھیں سسکو $1 بلین کمپنی ہے، پوری دنیا میں انٹرنیٹ کے ہارڈ ویئرز وہی لوگ بیچتے ہیں۔ کس چیز پہ کام کیا؟ پرابلم پہ۔ پرابلم کیا تھا؟ ایک کمپیوٹر کو دوسرے سے جوڑنا کیسے؟ تو اگر آپ اپرچونٹی اٹھانا چاہتے ہو نا، یا آپ چاہتے ہو کہ اپرچونٹی آپ کے پیچھے آئیں، تو آپ سلوشن کے پیچھے جاؤ۔ آئی ریپیٹ، اپرچونٹی اٹھانی ہے تو سلوشن کے پیچھے جاؤ۔ اپنے رائٹ اور لیفٹ میں، اپنے اسکول میں، اپنے گھر میں، اپنے ورک پلیس کے اندر ارد گرد دیکھ لو الٹی ہوئی کون سی چیز ہے جس کو ٹھیک کرنا ہے، پرابلم کہاں پر ہے جس کا سلوشن دینا ہے، ایشو کہاں پر ہے جہاں پر اپنی خدمات دے کر اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ ایسا کرو گے تو اپرچونٹی اپنے آپ کو گرو کرے گی اور ایک نیکسٹ لیول آف دروازہ آپ کے لیے کھولے گی، اور ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی کیریئر بھی بن جائے۔ اور ہم تو کرتے یہ ہیں کہ میرا کام ہی نہیں، یہ تو میری ذمہ داری ہی نہیں، اس کی تو مجھے سیلری نہیں ملتی، میرا کیا کام ہے میں اس کی ہیلپ کروں، میرا کیا کام ہے 1 گھنٹہ اضافی کام کروں، انگار جانے لوہار جانے اس کا کام ہے وہ جانے۔ یہ والا ایٹیچیوڈ کرتا کیا ہے کہ بہت سارے اپرچونٹیز ہمارے ارد گرد ہوتے ہوئے بھی ہماری نظریں اس پہ بند رہتی ہیں۔ اس طریقے سے آپ اوبر دیکھیں، اوبر آپ 2 منٹ میں موبائل پہ اس کا اپلیکیشن کھولیں، موبائل اپلیکیشن جب آپ کھولتے ہیں آپ آرام سے جا کر کوئی بھی گاڑی کروا سکتے ہیں اپنے لیے۔ کون تھے یہ لوگ؟ 2009 میں 2 دوست تھے، آپس میں بیٹھے، ان لوگوں نے پلان کیا کہ کیا ہم موبائل کے ذریعے روڈ پہ چلنے والی گاڑیوں کے ساتھ رابطہ کیسے بنائیں گے۔ آج دنیا کی $1 بلین کمپنی، تو پرابلم پہ کام کی، پرابلم جب سلوشن دیا وہ وہی تھاٹ اور آئیڈیا اپرچونٹی کی صورت میں اتنی بڑی کمپنی کے بننے کا سبب بن گیا۔ آپ مائکروسافٹ کو دیکھیں، کون تھے یہ لوگ؟ کیا پڑی تھی بل گیٹس کو کہ وہ کمپیوٹر میں مائکروسافٹ ونڈو بنائے؟ کیونکہ اس نے یہ دیکھا کہ اب کمپیوٹر چونکہ ہر گھر کا حصہ بن چکے ہیں، یہ ایم ایس ڈاس میں، یہ بلیک سکرین میں کیا آپ نے فارمولے دینے، آج اب اس کو خوبصورت بنا دیتے۔ لوگوں کو خوبصورت سکرین دیکھنا تھا، لوگوں کو آسانی دینی تھی۔ ان لوگوں نے کیا کیا کہ کمپیوٹر ہر گھر تک پہنچایا اور ساتھ ساتھ اس کی ونڈو بنائی، دنیا میں $1 بلین انڈسٹری۔ تو میرے بچوں ایک بات ذہن میں یاد رکھو کہ اپرچونٹی اصل میں سلوشن کا نام ہے، پرابلم سالونگ ایٹیچیوڈ کا نام ہے، اور یہ پرابلم سالونگ ایٹیچیوڈ اگر ہے تو آپ کو کوئی بھی موقع، کوئی بھی اپرچونٹی ایک بہت بڑے بزنس مین کی صورت میں آپ کو بنا سکتی ہے اور آپ کو لے کر آ سکتی ہے، بشرط یہ کہ آپ میں ذمہ داری لینے کی صلاحیت ہو، بشرط یہ کہ آپ میں کام سے بڑھ کر کام کرنے کی صلاحیت ہو، بشرط یہ کہ رائٹ اور لیفٹ میں لوگوں کی بغیر معاوضے کی ہیلپ کرنے کی صلاحیت ہو، بشرط یہ کہ آپ ہر الٹی چیز کو سیدھا کرنے کی صلاحیت ہو، بشرط یہ کہ جو بھی آپ کے ارد گرد کوئی بھی بندے کو ہیلپ کی ضرورت ہو آپ ان کی ہیلپ کرنا شروع کرتے ہو، تو یہ سلوشنز آر ایکچولی دا اپرچونٹیز یو آر گیونگ دیم۔ ہمارا ایٹیچیوڈ چونکہ ہوتا نہیں ہے تو ہم بیٹھے رہتے ہیں کہ کوئی ہمارے لیے کر کے دے گا، اپرچونٹی میرے پیچھے خود آئے گی، یہ کوئی چیز ہوگی، کوئی آواز ہوگی، کوئی ایک عجیب سی شکل ہوگی اس کی، یہ آئے گی، یہ آتی نہیں ہے، کریٹ کرنی پڑتی۔ اور کریٹ کرنے کے لیے آپ اپنے اندر ایک گریوٹی بناتے ہیں، آپ اپنی ایٹیچیوڈ کو، اپنی بیہیویئر کو، اپنے پروگرام کو، اپنی پرسنالٹی کو
وہ میگنیٹک فورس دے دیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اپرچونٹی کو اپنی طرف کھینچنا شروع کر دیتی ہے. اصل میں دولت کو اپنی طرف کھینچنا شروع کر دیتی ہے. اور اس کے لیے آپ کے اندر کام سے بڑھ کر کام کرنا اور اپنی ذمہ داری سے بڑھ کر ذمہ داری اٹھانا اور ہر الٹی چیز کو ٹھیک کرنا. اگر یہ والا ایٹیچیوڈ ہے تو اپرچونٹیز آپ کی طرف آئے گی، چیلنجز کی صورت میں آئے گی، ان کا سلوشن جب آپ دیں گے تو سلوشن دولت اپنے ساتھ لے کر آئے گی، سلوشن تمہیں سکھائے گی بھی. تو اس کا کبھی انتظار نہ کریں، یہ اپنے اندر ہی سے شروع کریں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں عزت نہیں ملتی، ہمیں شہرت نہیں ملتی، ہمیں پیسے نہیں ملتے، ہماری سیلری نہیں بڑھتی. پرابلم اندر ہوتا ہے، وہ ایکسپیکٹ باہر سے کر رہا ہوتا ہے. تو جب باہر سے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کنڈیشنل کر دیتے ہیں چیزوں کو. جب چیزوں کو کنڈیشنل کر دیتے ہیں، باہر سے ایکسپیکٹیشن شروع کر دیتے ہیں، خود کسی پرابلم کا سلوشن نہیں دیتے، شروعات لیتے نہیں ہیں، ایفرٹس کرتے نہیں ہیں، کام سے بڑھ کر کام نہیں کرتے، اور اپنے ایفرٹس کو فائنینشیل اور مانیٹری تصور سے دیکھتے ہیں کہ پہلے تم مجھے دو گے پھر میں تمہیں دوں گا. اس قسم کے ڈیڈ لاک میں آپ بیٹھے رہو، سڑتے رہو، کبھی بھی آپ آگے نہیں بڑھیں گے. آپ جہاں پر کڑے ہیں ادھر ہی کڑے رہیں گے. اور ایگوئسٹک مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ آپ کے اندر اگر ایگو ہے، اگر آپ کے اندر کبر ہے، اگر آپ کے اندر تھوڑی سی اپنے آپ کو ڈفرینٹ سمجھتے ہیں، تو اپرچونٹی ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے لیے آپ کو ایگو کو میلٹ کرنی پڑتی، آپ کو اپنی ہستی مٹانی پڑتی. مٹا دے اپنی ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ چاہو کہ دانے خاک میں مل کر گلی گلزار ہوتا ہے. یہ جو آپ اپنی ہستی کو مٹاتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یو آر گیٹنگ ریڈی ٹو ایکسیپٹ ایوری چیلنج اینڈ یو آر getting ready to help everybody without having any benefit from anyone. تو جب آپ اپنے آپ کو اس لیول پہ میلٹ کر کے ہر جگہ پر لوگوں کی ہیلپنگ ہینڈ بنتے ہیں، بدلے میں تمہیں سیکھنا بھی ملتا ہے اور بدلے میں تمہیں اپرچونٹی بھی ملتی ہے. تو میرے بچوں کوشش کریں کہ آگے بڑھنے کے لیے اپنے ایٹیچیوڈ کو اس لیول پہ بنائیں کہ آپ کبھی بھی اس کا انتظار نہ کریں، اور اگر ایک چھوٹی سی اپرچونٹی آپ کو ملتی ہے تو اس اپرچونٹی کو نا بہت بڑے لیول پر لے جانے کے لیے آپ اپنے عادات کو اور اپنے رویوں کو اور اپنے ہیبٹس کو اس طرح لے کر جائیں کہ وہ چھوٹی سی اپرچونٹی آپ کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی کے لیول پہ پہنچ جائے. اور دولت بھی کچھ اس طرح ہے. یاد رکھو کہ جو بینیفٹ ہوتا ہے نا، جو بونس ہوتا ہے، جو دولت ہوتی ہے، اگر اس کا پیچھا کرو گے نا یہ بھاگتی. یہ بڑی ماسٹر پیس بات لے لو، یہ بھاگتی. دولت، شہرت، عزت، مرتبہ، مقام، فرسٹ پوزیشن، کامیابی، یہ ان کا پیچھا، یہ جو اس کا پیچھا ہم کرتے ہیں بھاگتی. لیکن یہ جس چیز کے پیچھے آتی ہے اگر اس کا پیچھا ہم کریں تو یہ خود آتی. اور دولت سلوشن کے پیچھے آتی. یہ یاد رکھو، سلوشن چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اگر آپ دے دیتے ہو تو تمہیں سکھاتی بھی ہیں اور اس سے تمہیں فائدہ بھی ملتا ہے. اور ہم کہتے ہیں کوئی اور ہمارے لیے کرے، ہم کہتے ہیں کوئی بھائی میرے لیے کرے، کزن میرے لیے کرے. میں تمام پیرنٹس کو کہتا ہوں اپنے بچوں کے راستے میں آئے ہوئے کانٹوں کو آپ صاف کرو گے تو بچہ کبھی بھی کانٹے کو فیس نہیں کر سکے گا. اگر بچے کی ایج 10 سال ہے، 8 سال ہے، توڑی توڑی چیزیں اس کو سکھانا شروع کر دیں. اپنے کپڑے کیسے رکھنے ہیں، اپنے شوز کیسے رکھنے ہیں، اپنے بیگ کا کیسے خیال رکھنا ہے، اپنے ساتھ جڑی ہوئی چیزوں کو کیسے مینٹین کرنا ہے، کسی پرابلم کو سلوشن کیسے دینا ہے، سلوشن دینا کیوں ضروری ہے، سلوشن کے بدلے پیسے یا رسپیکٹ ملے نہ ملے، تمہارا کام اس سلوشن کو چارج کرنا ہوتا ہے، اس اپرچونٹی کو بنانا ہوتا ہے، اس اپرچونٹی کو بڑھانا ہوتا ہے. تو یو ہیو ٹو چینج یور پرسیپشن. دنیا میں جتنے بڑے اس وقت کمپنیز ہیں، جتنے کامیاب لوگ ہیں، جتنے بڑے لوگ ہیں، خوشحال لوگ ہیں، آپ لازمی دیکھیں گے کہ کسی نہ کسی پرابلم کا سلوشن وہ دے رہے ہوں گے. تو دولت کا پیچھا کرو گے وہ بھاگتی ہے. جس چیز کے پیچھے دولت آتی ہے وہ سلوشن ہے. سلوشن آپ کو کہتی ہے کھڑے ہو جاؤ، سالو کرو. یہ مت دیکھو تمہیں کیا مل رہا ہے اس کے بدلے میں، یہ مت دیکھو کہ کس کا کام ہے. بی جنرس، بی اے ہیلپنگ ہینڈ، بی اے سپورٹیو مائنڈ سیٹ، بی پازیٹیو. آلویز سے یس، always accept challenges. Don't be afraid of facing challenges. Challenges are actually ranking you. Challenges are actually making you. If you are afraid of challenges, you can never ever grow in your life. And if you are putting your responsibilities on others, so you cannot develop stamina, you cannot develop the nerve system that in future that can help you face bigger problems, bigger solutions, bigger opportunities. So میرے بچوں ایک بات ذہن میں یاد رکھو, there are 3 types of people around us.
The first one is waiting for the opportunity to come, waiting for somebody to come, waiting for other people always. یہ سائیکلوجیکلی بھی جب آپ ایکسپیکٹیشن رکھنا شروع کرتے ہیں کہ یہ میرے لیے کرے، وہ میرے لیے کرے، وہ ہو ادھر سے ادھر ہو جائے تو میرا ہو جائے گا، یہ آپ کے اندر کی پروگرام کو بننے ہی نہیں دیتا، بلکہ آپ کی پروگرام کو، آپ کی نرو سسٹم کو اور آپ کی اسٹیمنا کو اور آپ کے برین کے مسلس کو کمزور کر دیتا ہے. تو نیور ڈو دس. If you are in school, if you are in a university, if you are in a workplace, if you are anywhere, wherever you are, try to be optimistic and always accept challenges if they are coming, and always keep yourself engaged in giving solutions. If you are saying that this is not my job, this is not my responsibility, it does not come in my domain, what happens? That is actually the opportunity you have. If you do it, you get respect and you get valued and you get bigger opportunities. اور ہم کہتے ہیں کہ اٹ کمس، اپرچونٹی کمس، مناسب وقت، پرفیکٹ مومنٹ ہوتا نہیں ہے بچوں. یو نیڈ ٹو ٹیک دا مومنٹ اینڈ میک اٹ پرفیکٹ. تو پرفیکٹ مومنٹ کب آئے گا؟ یہ ایلوژن ہے، اٹس اے مس کیلکولیشن آف آور برین اینڈ مائنڈ دیٹ وی آر ویٹنگ فار اے پرفیکٹ مومنٹ. Perfect moment is that when you see a problem, when you find a problem, you have to come up with the solution. You have to give challenge to your brain that this is a problem and I need to solve it. If you're looking to other people to solve it, your brain start depending on other people's, and then you cannot grow. And I've seen lots of teachers. I've seen lots of teachers in schools, in colleges. They are teaching, they've been teaching, they will be teaching, and they will always be teachers. They will always get low salary. They will get low remuneration, because if you give them extra task, if you give them extra responsibility, if you give them a problem, they always blame others. This was not me, this is because of him. This is not my job, I'm not paid for this problem to solve, so this is not my job. So when you do this, so that is what the opportunity in front of you. Take the opportunity and make it unlock and get the wealth and get the respect. کہ بہت سارے اسکول کی ٹیچرز یہاں پہ آتے ہیں، سر 10 سال ہو گیا فلاں اسکول میں پڑھاتی ہوں، یہ سیلری اب یہ ہو گیا، بچے بڑے ہو گئے، خرچے پورے نہیں ہوتے. میں ان کو بولتا ہوں اٹ از آل اباؤٹ یور ایٹیچیوڈ. چینج یور ایٹیچیوڈ، ویلتھ ول آٹومیٹیکلی کم. آئی ہیو سین لاٹس آف ٹیچرز، دے ہیو دیئر اون اسکولس ناؤ، بیکاز جب وہ ٹیچرس تھے تو اپنے کام سے بڑھ کر کام کرتے تھے، ہر پرابلم کو پازیٹیو دیکھتے تھے، اس کا سلوشن دیتے تھے اور اس کو ویلکم کرتے تھے. تو پہلے ٹیچرس تھے، پھر ایڈمنسٹریٹر بنے، پھر پرنسپل نے ساتھ رکھ لیا، پھر پرنسپل کی زیر نگرانی بہت ساری چیزیں اس نے سیکھ لی، اور اس کے بعد اس نے اپنا اسکول کھولا اور اب اچھی زندگی گزار لی. اور یہی کیس اسٹڈی ہر جگہ پر ہے. وی جسٹ نیڈ ٹو چینج آر ایٹیچیوڈ، بیکاز یور الٹیچیوڈ، آپ کی اونچائی ڈپینڈز آن یور what is your behavior and what we say. let's other come and they do it. So میرے بچوں، میرے آج کی سیشن کا کنکلوژن یہ ہے، there are 3 types of people. The one waiting for opportunity to come, waiting for the challenge to come, and waiting that somebody tells me. وہ خود کو اپنی نظر، نگاہ، فہم و فراست، اپنی انداز اور اپنی پرسنالٹی کو سب کے لیے سلوشنز نہیں بناتے، ویٹ کرتے رہتے. دوسرا یہ کہ تھوڑا سا نا منہ سی بناتے ہیں کہ اٹس ناٹ مائی جاب، رائٹ، اٹس ناٹ مائی رسپانسبلٹی، وائی شوڈ آئی ڈو اٹ، وائی شوڈ آئی گو فار اٹ، آئی ایم ناٹ پیڈ فار دس، رائٹ. یہ ایگوئسٹک مائنڈ سیٹ بھی بہت ساری دولت کا راستہ روک دیتی ہے. اصل میں وہ چیلنج آپ کو سکھاتی ہے، اور چیلنج کے بدلے تمہیں نالج ملتا ہے جو تمہاری نصیب میں نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کہتے ہیں تمہارا کام نہیں ہے، یہ تمہارے سے جچتا نہیں ہے، تمہارا فیملی میں کبھی کسی نے کیا نہیں، ایسا تو کبھی کوئی کر ہی نہیں سکتا. وہ ایک انزائٹی ڈس آرڈر کے شکار ہوتے ہیں، پرسنالٹی انزائٹی ڈس آرڈر، جو کوئی بھی کام کرنے سے پہلے خوف میں اور لوگوں کو کنڈیشن بنا کے نہیں کر پاتے. وہی اپرچونٹی ہوتی ہے. لیکن آپ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ میرا اٹ ہیز بن 25 ایئرز آئی ایم ٹیچنگ ان دس اسکول، اب میں یہ کروں گی یا میں یہ کروں گا، اٹ ہیز بن 20 ایئرز. تو یہ آپ کو انریسٹ میں اور کنفلکٹ میں اور غیر ضروری تھاٹس میں مبتلا کر دیتا ہے، اور آپ کو حاسد بھی بنا دیتا ہے، آپ کو جو ہے بہت ساری غیر ضروری چیزوں میں انوالو کر دیتا ہے، اور آپ کو لوگ ویلکم نہیں کرتے، یا لوگ آپ کو ویلکم کرتے تو ہیں، آپ کے راستے روکتے. تو یہ دوسرا جو ہے یہ ایگوئسٹک ہے. اور تیسرا وہ کہہ رہا ہے کہ کوئی چمتکار ہو جائے، کوئی مکہ ماروں اور 10 بندے ہوا میں اڑ جائے، کوئی جا کے گرین بٹن دباؤں اور ریڈ بٹن دباؤں. جو ٹیکنالوجی کا دور ہے، اس میں ہم بڑی ایزیلی چیزوں کو دیکھتے ہیں جو ریالٹی سے بہت دور ہے. ٹیکنالوجی کے اس دور میں جہاں افیکٹس کے ذریعے، فلمز کے ذریعے، موویز کے ذریعے، ڈراماز کے ذریعے، کنٹینٹ کے ذریعے
چیزیں کچھ اس طرح دکھتی ہے کہ آپ نے تخم لگا دیا اور بس وہ تخم جو ہے بٹن دبا کے اس نے وہ پٹ بھی گیا اور جڑیں بھی نکل آئی اور پودا بھی بن گیا اور پھل بھی اس نے دینا شروع کر دیا. یہ اتنا اپرچونسٹ ٹائپ مائنڈ سیٹ اور کوئک اینڈ ایزی رسپانس کے لیے جو جلد بازی والا فیکٹر ہمارے اندر ہے کہ بس جلدی ہو ہی جائے, یہ بے صبری اور ٹیمپر مینجمنٹ جو نہیں ہوتی اور جلدی میں چیزوں کو نکالتے ہیں, تو وہ بھی کہیں نہ کہیں نقصان یہ کر جاتے ہیں کہ جو نیچرل اپروچ ہے ہر چیز کا, اپنا ٹائم لائن ہے, اس ٹائم لائن میں کسی بھی اپرچونٹی کو میچور کر کے ایک بڑے لیول تک نہیں لے کر جاتے کیونکہ بے صبرے ہوتے ہیں اور اس کے اندر ٹیمپر مینجمنٹ نہیں ہوتی. تو بہرحال میرے آج کا یہ سیشن جو ہے, اٹ واز آل اباؤٹ دیٹ opportunities are all around us. We just need to unlock those opportunities. To unlock those opportunities, you have to change your perception, you have to change your mindset, and you have to welcome every single problem that is around you. If you do this and you do not expect that what will be the reward, and you make everything align, which is even not your responsibility, but you're doing it, what happens that a smaller opportunity makes opens doors to other opportunities, and then those opportunities opens doors to other opportunity. دنیا میں جہاں کہیں بڑے لوگ تمہیں ملیں گے اس کی ابتدا اسی طریقے سے ایک چھوٹے سے کام سے ہوئی. قسمت اور نصیب کی بات ہے, عادات اور رویہ اور بیہیویئر کی بات ہے. کوئی انتظار کرتا رہتا ہے, کوئی چھوٹوں کو اٹھاتا نہیں ہے کیونکہ میرے سے جچتا نہیں اور کوئی بڑے کا انتظار کر رہا ہے. اسی کہانی میں ہم بہت سارا ینگ ہیومن کیپٹل ضائع کر دیتے. اپنی زندگی میں جہاں کہیں آپ نے آگے بڑھنا ہے, کوشش کرو اس ایٹیچیوڈ کو آگے لے کر جاؤ, بانٹا کرو چیزوں کو, صدقے کے طور پر چیزوں کو تقسیم کیا کرو, اور پھر اللہ کی نصرت دیکھو اور اللہ کی طرف سے خزانے دیکھو کیسے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے راستے کھول دیتا ہے.